व्यूअर्स, डॉक्ट्राइन ऑफ इलेक्शन, ये सेक्शन 35 TPA ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट 1882 का एक कॉन्सेप्ट है, एक डॉक्ट्राइन है। ये इक्विटी का डॉक्ट्राइन है जो एप्लीकेबल है और तकरीबन लॉ के हर फील्ड में एप्लीकेबल है। तो आइए इसकी तफसीली फवाइद और नुकसानात को देखते हैं। डॉक्ट्राइन ऑफ इलेक्शन डॉक्ट्राइन है ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट की सेक्शन 35 के तहत, और ये इक्विटी का भी है जो इसे बेस करता है एक लीगल मैक्सिम पर। इक्विटी का मैक्सिम है क्वाड एप्रोबो नॉन रेप्रोबो, कि कोई शख्स किसी चीज को अप्रूव करता है तो उसको डिसअप्रूव नहीं कर सकता। तो ये एक ब्रांच है एस्टॉपल की। सेक्शन 35 के तहत इनमें क्या सूरत हाल पैदा होती है कि कोई शख्स ए जो मालिक नहीं है बल्कि मालिक के बिहाफ पर अटॉर्नी या उसके रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर कोई किसी से ट्रांजैक्शन कर लेता है और उसका फायदा मालिक को भी पहुंच जाता है, तो लेकिन मालिक के पास फायदा लेने का ऑप्शन है। बिल्कुल ले लिया उसने, लेकिन वो बाद में इससे अगर इसे अप्रूव नहीं करता, उसके पास ऑप्शन मौजूद है कि मैं अपने जो क्या कह सकते हैं उसको एजेंट या रिप्रेजेंटेटिव की किया हुआ नहीं मानता, तो फिर उसके पास ऑप्शन है डॉक्ट्राइन ऑफ इलेक्शन के तहत वो इलेक्ट करता है कि रिजेक्ट करे या एक्सेप्ट करे। अगर वो एक्सेप्ट करता है तो उसे जो प्रॉफिट है, जो फायदा है, वो वापस करना पड़ेगा। इसमें अगर देखें प्री रेक्विजिट्स इसके क्या हैं सेक्शन 35 TPA के तहत या जनरली लॉ के तहत, तो प्री रेक्विजिट पहला तो ये है कि एक पर्सन प्रोफेसेस टू ट्रांसफर प्रॉपर्टी वेदर मूवेबल और इमूवेबल, लेकिन उसे राइट टू ट्रांसफर नहीं है, ना वो रियल ओनर है, ना तो उसको राइट टू ट्रांसफर है, ना वो रियल ओनर है, लेकिन रियल ओनर के यहाँ पर ऐसा कर रहा है। तो रियल ओनर को वो राइट हासिल है कि वो उसको एक्सेप्ट करे या रिजेक्ट करे। और बेनिफिट्स जो उसके हैं, बेनिफिट्स हैं, वो रियल ओनर को ही जाते हैं। बेनिफिट्स जो हासिल करता है प्रोफेस्ड ट्रांसफर, तो वो रियल ओनर को मिलते हैं। तो इस सूरत में वो उसको डॉक्ट्राइन ऑफ इलेक्शन के तहत वो एक्सेप्ट भी कर सकता है रियल ओनर और रिजेक्ट भी कर सकता है। ये नहीं कर सकता कि वो बेनिफिट्स भी ले ले और जो प्रोफेस्ड ट्रांसफर का ट्रांजैक्शन है या डॉक्यूमेंट है उसको रिजेक्ट भी कर दे। इस सूरत में उसे दोनों राइट्स एंजॉय करने की कानून इजाज़त नहीं देता। राइट ऑफ इलेक्शन यही है कि वो एक चीज़ को इलेक्ट करेगा, दूसरी को रिजेक्ट करेगा, और सेम कैपेसिटी में वो ना तो एक्सेप्ट कर सकता है ना रिजेक्ट कर सकता है। एक ही कैपेसिटी में वो करेगा कि जो उसके बिहाफ पर प्रोफेस्ड ट्रांसफर ने ऐसा किया हो। अगर उसने डायरेक्टली कोई सौदा कर लिया है तो ही इज बाउंड बाय लॉ, और कानून अपना रास्ता खुद बनाता है। और कोई शख्स इम्प्लाइडली भी और एक्सप्रेसली भी इसे इलेक्ट कर सकता है। इम्प्लाइडली क्या है कि वो बेनिफिट्स जो उसे मिले हैं अपने पर्सनल यूज़ में ले आता है, कंज्यूम कर देता है, या अपने किसी ऐसे अमल से वो उसे एक्सेप्टेंस का इम्प्रेशन देता है। एक्सप्रेसली नो कहते। अब इम्प्लाइडली की मिसाल क्या है कि अगर कोई शख्स 1 साल तक खामोश रहे, एक्सेप्ट या रिजेक्ट ना करे, तो एक्सेप्ट ही समझा जाएगा। और अगर वो रिजेक्ट करता है तो उसे रिलिंक्विश करने पड़ेंगे तमाम बेनिफिट्स।
تمام بینیفٹس جو لیے ہیں اسے ریلنکوش کرنا ہوگا، اور وہ کس کو جائیں گے؟ پروفیسڈ ٹرانسفر کو جائیں گے۔ اگر وہ فوت ہو جائے اس دوران تو پھر اس کے لیگل ریپرزنٹیٹیوز کو جائیں گے۔ اگر فار کنسیڈریشن ہے تو تمام کی تمام کنسیڈریشن جو ہے نا وہ واپس کرنا ہوگی، جس شخص کے ساتھ جس سے وہ بینیفٹ لیے گئے تھے اس کو واپس کرنا ہوں گے۔ پروفیسڈ ٹرانسفر کو ملیں گے یا پھر ان کے لیگل ریپرزنٹیٹیوز کو ملیں گے، وہ آگے جیسے بھی آگے لمیٹڈ، اس کی اپنی مرضی ہے۔ تو ایسا شخص جس کو یہ ریفیوز ہو گیا ہے، ریجیکٹ ہو گیا ہے ریئل اونر کی طرف سے ٹرانزیکشن یا ڈاکومنٹ یا انسٹرومنٹ، یہ نیگوشیبل انسٹرومنٹ ایکٹ میں اس لفظ استعمال کیا گیا، ٹرم استعمال کی گئی ہے، وہاں ڈیفائن کیا گیا ہے، تو وہ ایسا شخص ڈس اپوائنٹڈ ٹرانسفری کہلائے گا۔ ڈس اپوائنٹڈ ٹرانسفری کہلائے گا کہ اس کے رائٹس پھر کیا ہے، اس کو پورا کمپنسیشن ملے گا یا پھر اسے جو بھی بینیفٹس ہیں وہ واپس کیے جائیں گے، اور اس صورت میں اس کے کیا ریمیڈی حاصل کرے گا۔ وہ کمپنسیشن کا اسکیل کیا ہوگا؟ ویلیو آف دی پراپرٹی، جو رائٹس جتنے بھی اس کی ویلیو ہوگی رائٹ کی یا پراپرٹی کی، تو اس کے ایکول اس کو کمپنسیشن ملے گا۔ اس میں 1 ایئر کا لمٹ ہے کہ 1 ایئر میں وہ اسینٹ کرے گا یا ڈسینٹ کرے گا، اگر کچھ بھی نہ کہے تو وہ اسینٹ سور ہوگا۔ ڈس اپوائنٹڈ ٹرانسفری کا رائٹس بھی ساتھ ہی میں نے بتا دیا کہ اس کو کمپنسیشن لے گا اور ایکول ٹو ویلیو آف دی پراپرٹی لے گا۔ اس کا ہم آخر ڈاکٹرائن آف الیکشن کا کیا کنکلوژن نکالتے ہیں کہ ایک شخص کو 2 انکنسسٹنٹ رائٹس میں سے چوائس کا حق قانون دیتا ہے، لیکن دونوں کو سیملٹینیسلی انجوائے کرنے کا رائٹ نہیں دیتا۔ اس میں جیسے میں نے کہا کہ سول لاء کے تحت اگر کوئی ایکسپرٹی ڈگری ہو گئی ہے، مثال دے رہا ہوں، اسی طرح آپ اسے کہیں بھی فٹ کر سکتے ہیں، کوئنسائڈ کر سکتے ہیں کہ اس کے ایکسپرٹی ڈگری کے خلاف اپیل بھی کر سکتے ہیں CPC کے تحت، سول پروسیجر کوڈ کے تحت، اس کو اسی عدالت میں آرڈر 9 کے تحت چیلنج بھی کر سکتے ہیں، 9-13 جس کو کہتے ہیں آرڈر 9 رول 13 کے تحت سیٹسفائی کرنے کے لیے منسوخی ڈگری یک طرفہ وہ بھی کر سکتے ہیں، اور 12(2) میں بھی اگر سیکشن 12 سب سیکشن 2 آف CPC کے تحت بھی اسی کورٹ میں اپلیکیشن دے سکتے ہیں جو دعوے کے ہم رکاب ہوتی ہے، چیلنج کے ہم رکاب ہوتی ہے، ہم بلہ ہوتی ہے اس کے۔ تو لیکن یہ نہیں ہے کہ ایک ریمیڈی اویل کرنے کے بعد پھر دوسری شروع کرتے پھر تیسری شروع کرتے، ایسا نہیں۔ جو رائٹس اس کو حاصل ہیں یہ اس کو چیلنج کرنے کے ایک سلفر ڈگری کو، تو وہ ان میں سے کسی ایک کو اڈاپٹ کرے گا، ایک کو الیکٹ کرے گا۔ اٹس رائٹ آف الیکشن۔ تو اس میں سائٹیشنز بھی ہیں، کیس لاز ہیں جو ڈسکرپشن میں اس کا لنک دے دیتا ہوں، اور اسے غور سے پڑھیے گا۔ اگر کوئی بات ذہن میں ابھرے تو میرے واٹس ایپ نمبر یا کمنٹس کے ذریعے اسے پوچھا جا سکتا ہے۔ اللہ حافظ۔